अस्सलाम वालेकुम। फुटबॉलिस्तान के नाजरीन, आपका मेज़बान इसाक बलोच हाजिर है। आज कराची के अहम तरीन मुकाम कराची प्रेस क्लब में पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन के सदर मोहसिन गिलानी ने एक पुरजम प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया। वो अपने इंतखाब के बाद पहली बार कराची आए थे। उन्होंने इस कॉन्फ्रेंस में अपने आइंदा लाएमल का ऐलान करने के साथ साथ ये भी खुशखबरी दी कि जल्द ही पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन नेशनल लीग के साथ साथ डिवीज़नल लीग और सूबाई सतह की लीग का भी इजरा करेगी। उन्होंने कराची के शायकीन फुटबॉल के लिए ये ऐलान किया कि जल्दी पाकिस्तान पीपल्स फुटबॉल स्टेडियम की बहाली का और वापसी का भी काम किया जा रहा है। इस सिलसिले में बातचीत जारी है और इन्होंने ये भी कहा कि गोल प्रोजेक्ट को बहाल करेंगे और उसको खेलों के काबिल बनाएंगे। इस सिलसिले में सिंध गवर्नमेंट हमारे साथ मुकम्मल ताउन कर रही है। इस मौके पर पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन के नायब सदर हाफिज़ ज़काउल्लाह, सिंध के सदर आज़म खान और PFF शायद नियाज़ कोकर ने भी हमने क़यादत का इज़हार किया। देखते हैं इस सिलसिले में उन्होंने क्या कहा। एक सवाल आया हुआ था, इलेक्शन नहीं हो पाए इतने अरसे से। आई थिंक पूरी दुनिया में ये बहुत ट्रेडिशन की जानती लगी, नॉर्मलाइजेशन कमेटी भी लगी और चीज़ें सेटल नहीं हो सकी। बहरहाल जो पिछले 6-7 महीने गुजरे बड़े चैलेंजिंग थे, क्योंकि जब मैंने फेडरेशन में प्रेसिडेंट आया हूँ, मैंने फेडरेशन संभाली है, तो हमारे पास बैंक अकाउंट भी नहीं थे, हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं थी, हम डिस्ट्रिक्ट फंडिंग में थे। 5-6 चीज़ें हैं। एक ये है कि पहली दफ़ा हमारी हिस्ट्री में पाकिस्तान की तारीख में पहली दफ़ा पाकिस्तान की टीम जो है वो फीफा के किसी इवेंट में खेलने जा रही है। अप्रैल में इंशाअल्लाह फीफा सीरीज में पाकिस्तान की टीम जो है पार्टिसिपेट करेगी। इससे पहले पाकिस्तान का जो सबसे लाली परचम है वो कभी भी किसी फीफा के इवेंट में लहराया नहीं गया। ये हमारे लिए एक बड़ा तारीख साफ मौका है। हमारी अंडर 16 टीम जो है वो यूएफए के डेवलपमेंट टूर्नामेंट में खेलने जा रही है। उसके अलावा हमने नलबर्डो को कोच अपॉइंट किया है। इस हाई प्रोफाइल कोच में रखा है, अरसा तरीक से पाकिस्तान में नहीं आया। उसके साथ साथ हमने इस बात की कोशिश की है कि हम डोमेस्टिक फुटबॉल को भी एक्टिवेट करें और इंटरनेशनली जितनी भी हम एफर्ट्स कर सकते हैं वो करें। हमने बहरीन फुटबॉल एसोसिएशन के साथ MOU साइन किया, अज़रबैजान के साथ किया, सऊदी अरबिया के साथ किया और भी मुख्तलिफ ममालिक के साथ हम कोऑपरेशन में हैं, जापान के साथ, ताकि हम अपने टेक्निकल रिसोर्सेज को स्ट्रेंथन कर सकें। उसके साथ साथ हमने यूनाइटेड नेशन यूथ प्रोग्राम के साथ पाकिस्तान फुटबॉल फेडरेशन ने एक प्रोजेक्ट शुरू किया है जो इस साल जो है उसका लॉन्च 10 मार्च को होगा और उसमें हम मेंटल हेल्थ अवेयरनेस प्रमोट करेंगे पूरे पाकिस्तान में थ्रू फुटबॉल। इंफ्रास्ट्रक्चर हमारी एक हाई प्रायोरिटी है, उस पर हम लोगों ने मिनी पिचेस पे काम शुरू किया हुआ है। 2 मिनी पिचेस ऑलरेडी पाकिस्तान में आ चुकी हैं। हमारी कोशिश है कि कम से कम हम 10 मिनी पिचेस फीफा की तरफ से पाकिस्तान में लगाएं और 2 ट्रेनिंग सेंटर ट्रेनिंग पिचेस जिसमें ड्रेसिंग रूम्स भी होंगे, जिसमें लीगल फैसिलिटीज़ भी होंगी, वो भी हमने इंशाअल्लाह इस साल लगानी है। फीफा ने एक नया प्रोग्राम लॉन्च किया है स्टेडियम के हवाले से कि वो मुल्क में उन ममालिक में जहाँ पे फीफा का स्टेडियम नहीं है, फीफा सर्टिफाइड स्टेडियम नहीं है, वो उसमें सपोर्ट करेंगे। उस हवाले से भी हमारी डिस्कशन चल रही है फीफा के साथ कि पाकिस्तान में हम अगर एक आली सतह का एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का एक स्टेडियम बना सकें। और फीफा के जो प्रेसिडेंट हैं गियानी इन्फैंटिनो, उनकी मुलाकात प्राइम मिनिस्टर साहब से हुई है और वो भी उन्होंने कमिट किया है तो हमें तशरीफ भी लाएंगे। और फीफा के साथ एक और डिस्कशन भी चल रही है कि हम फीफा की एक पहली फीफा अकेडमी पाकिस्तान में बनाएं। तो अगर हम 6-7 महीने का अर्सा देखें तो अलहमदिल्ला बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो पहले नहीं हुई मतलब हो रही हैं। हमारी टीम ने, हमारी यूथ टीम ने गुआम की टीम को 11-0 से हराया, 11-0 के मार्जिन से एशियन कप क्वालिफायर में हराया। हमारी वुमेन्स की जो टीम है वो एशियन कप क्वालिफायर में पहली दफ़ा पार्टिसिपेट किया और दूसरे नंबर पर। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जो मैं समझता हूँ बहुत मुस्बत हैं। एक और सवाल है जो मेरे बहुत सारे लोगों में है कि लीग आप कब लॉन्च करेंगे। तो हमने ऑलरेडी इस प्रोसेस को शुरू किया हुआ है। कुछ पार्टनर्स के साथ हमारी डिस्कशंस चल रही हैं और हम उसे जल्दी बाय रीजन पहुँचा के एक नई लीग पाकिस्तान में लॉन्च करेंगे। उसका मॉडल क्या होगा उस पर काम चल रहा है, उस पर बात हो रही है। तो नई लीग का मकसद ये है कि प्लेयर डेवलपमेंट, इंगेजमेंट ऑफ यूथ और ऐसी प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया जा सके जहाँ पे कोचेस और प्लेयर्स जो है ना वो अपनी महारत का मुताला कर सकें। और आई थिंक लीग डोमेस्टिक स्ट्रक्चर जो है वो हमारा एक मेन अहम तरीन स्टोन है फुटबॉल डेवलपमेंट का।
اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اپوائنٹمنٹ ٹیکنیکل ڈائریکٹر کی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے، وہ نہیں ہو سکتی چھوٹی بات کی بنا پہ، اس کو ہم تقریباً جلدی ان اے ویری نیئر فیوچر فائنلائز کریں گے. باقی ہمارے کچھ پلانس ہیں کہ ہم باہر سے بھی کچھ کوچز کو لے کے آئیں اور ٹریننگ کے لیے یہاں پہ، اور اپنے کوچز کو بھی باہر بھیجیں ٹریننگ کے لیے. فٹ بال فیڈریشن کے جو اسٹاف ہے پہلی دفعہ انہوں نے فیفا کے کسی ایونٹ میں فیفا انڈر 17 ورلڈ کپ میں ٹریننگ حاصل کی، اور ہمارے ساتھ کچھ لوگ آئے ٹی اے لے لیا اور وہ ہوٹل بھی لے لیا، فلائٹ بھی لے لی، پہنچے. فیفا کے ریپرزینٹیو میٹنگ موجود تھے، آئے نہیں. تو کیا کہوں میں آپ کو کہ یہ جنرل سیکرٹری کا الیکشن سے نہیں ہوا کہ کچھ چیلنجز ہیں، پلس جنرل سیکرٹری کا آپ سب لوگ فیڈریشن سے نہیں کرتے، سب لوگ اسپورٹس جرنلسٹ ہو تو فیڈریشن میں پریزیڈنٹ اور جنرل سیکرٹری کا ایک پیج ہونا بہت ضروری ہے. اگر اس طرح کا کوئی سچویشن ہوگی کسی کو ایک ڈفرینٹ طریقے سے جنرل سیکرٹری بنا دیا جائے گا، پریزیڈنٹ کے ساتھ الائن نہیں ہے تو پرابلم ہوگی. I don't want that. I want the best general secretary, and I also want the general secretary and president to work together. So we are working on that. This is a shortcoming. کہ ہم جنرل سیکرٹری اپوائنٹ نہیں کر سکتے. لیکن سوال آپ کا بچائے، لیکن اگر 9 چیزیں اچھی ہوئی، ایک چیز نہیں ہو پائی تو تھوڑا سا 9 کو بھی وزن دیں، اور ایک کو بھی نہیں لیکن 9 کو بھی دیں. جی وہیں پر پاکستان ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ نواز خان صاحب کا مجھے چینل پر یہاں پہ ہوا ہے. کراچی میں بہت زیادہ ڈپارٹمنٹ تھے، یہاں پہ کے پی ٹی تھی، کے ایم سی تھی، نیشنل بینک تھی، اور بہت سارے ڈپارٹمنٹ تھے. تو جب ہم نے 10 سال بعد یہ ڈومیسٹک فٹ بال کی ریوائول کی ہے تو وہ کراچی سے اس لیے کی ہے کہ یہاں پہ ڈومیسٹک فٹ بال بہت ہوتا تھا. تو یہ شارٹ ٹائم کے نوٹس کے اوپر صرف فٹ بال ایسوسیشن نے یہ بہت اچھا ایونٹ کروایا ہے، اور میں فیڈریشن کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں ان کی ٹیم کو. حالانکہ یہ بہت زیادہ مسائل ہونے کے باوجود انہوں نے بہت کامیاب ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا ہے، تو فیڈریشن کی طرف سے میں ان کو مبارکباد. جیسا موضوع نے کہا کہ اس کی لوکیشن کیا ہے، وہ شاید بہت زیادہ فٹ بال فرینڈلی ابھی ہمیں نہیں لگتی، شہر سے دور ہے. لیکن شاید بات یہ ہے کہ کل ہی ہمیں سے گورنمنٹ نے اس کے لیے بڑا پازیٹیولی اپروچ کیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے ہماری سندھ فٹ بال ایسوسیشن اور اس کے صدر عادل خان جس طرح کام کو آگے بڑھا رہے ہیں، اس کے اثرات یہ ہیں کہ کل سندھ گورنمنٹ نے ہمیں اپروچ کیا اور ویری سیریس لیول. اور ٹمورو وی آر ہولڈنگ اے میٹنگ ود سندھ گورنمنٹ اور کچھ اور صاحب اقتدار لوگوں سے ریگارڈنگ فٹ بال ہاؤس کراچی کو ریوائو کرنے کے لیے. اور میں اس میں یہ بھی ایڈ کر دوں کہ آج گورنمنٹ کا پہلا وزٹ، اس کو بے شک آپ اس میں نہ تحریر میں نہ لیں، صرف جسٹ آف دا ریکارڈ آپ سے میں شیئر کر رہا ہوں. آج وہ پہلا وزٹ اس وقت بھی ہو رہا ہے، کچھ انجینئر اور کچھ متعلقہ ڈپارٹمنٹس کے لوگ، تو وچ شوز دا سیریسنیس آف دا سندھ گورنمنٹ. اس کے لیے ہم شکر گزار ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ چیلنج کپ نے اس میں ایک بڑا مثبت کردار ادا کیا. اور مرتضیٰ وہاب بینگ گیسٹ سیمی فائنلز کے اندر، اور شادیہ مری صاحبہ، ان دونوں نے اس کے اندر ایک تحریک ضرور پیدا کی ہے، جس کی بنا پہ کل ہمارے پاس گورنمنٹ کے لوگ آئے. اور کل میں اور اعظم بھائی اس کے لیے سندھ گورنمنٹ کے ساتھ دے چکے ہیں. وہ ہمارے لیے بڑا مسئلہ پیدا کیا. لیکن اب جس سسٹم کے اندر ہم کام کر رہے ہیں کہ بہت سارے سوالات ہیں، کیونکہ میں بڑا اسٹیٹ آتی ہے، اسٹیٹ بات کروں. ابھی شکیل بھائی نے بھی سوالات کیے، کسی اور ساتھی نے بھی کیے. ہمارے ساتھ ان کو چلانا کوئی مسئلہ بہت مشکل کام ہے، بہت مشکل. اب میں اگر آپ میڈیا اگر میرا ساتھ ہے، میں میڈیا میں کہنے کو تیار ہوں، لیکن ہم وہ چیز کہتے ہیں وہ چیز آتی نہیں ہے. لیکن میں یحییٰ بھائی کو بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جب میرے ذمہ اٹھے، میں خود ادھر چیف گیسٹ کیوں میرے ساتھ کانفرنس میں بیٹھا بات نہیں کر کو اٹھا لیا گیا. وہ کون لوگ ہیں آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے کن لوگوں نے اٹھوایا، سب کو پتہ ہے. لیکن اس کی کوئی آؤٹ پٹ نہیں آتی ہے. یہ تو مہربانی ہے آپ لوگوں کی، میڈیا کی. شکیل بھائی آن لائن تھے، یحییٰ بھائی آن لائن تھے، بڑا پروگرام کیا انہوں نے، میں شکر گزار ہوں ان کا. محسن بھائی رات 5 بجے تک میرے ساتھ آن لائن تھے، شاہد کوکر بھائی میرے ساتھ آن لائن تھے، اور میرے بہت سارے ساتھی جو آن لائن تھے جو کام کر رہے تھے. شکیل بھائی صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہمیں خود جا کے سنا پور سے فٹ بالستان کے ناظرین، آپ نے یہ پریس کانفرنس دیکھی. ہم کوشش کرتے ہیں اس طرح کے پروگرام مسلسل آپ کے لیے لاتے رہیں. شکریہ.